पे औरत बाजार में बिक रही थी, औरत को जानवरों की तरह नोचा जाता था, जिंदा दरगोर किया जाता था। ऐसे दौर में एक औरत का इंटरनेशनल कंपनी को संभालना, और खदीजतुल कुबरा की उस बिजनेस कंपनी का आप अंदाजा लगाएं, 1000 से जायद ऊंट थे जो सामान ले आते और ले जाते थे। अब उस कंपनी की वुसअत का तसव्वुर कीजिए कि जिसका माल ले जाने के लिए 1000 ऊंट हैं, तो फिर उसके अमले की कितनी तादाद होगी। ऊंट चराने वाले, बाकी कंपनी के मैनेजर, सेल्समैन, मुंशी वगैरह हजारों की तादाद में मुलाजिम थे, और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन खदीजतुल कुबरा के हाथ में थी। वालिद ने जिंदगी में कारोबार उनके हाथ में दे दिया था। सैयदा खदीजतुल कुबरा ने कारोबार संभाला और पहले से ज्यादा, और आपका कारोबार यमन तक, बसरा तक, ईरान तक आपके कारोबारी काफले जाते थे। दूसरा पहलू जो वो इल्म हासिल कर रही थी कि जिस तरह आज आप और मैं वाकिफ हैं कि हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद पर हमारा ईमान है, जो नहीं मानता वो मुसलमान नहीं। जिस तरह आप और मैं क्लियर हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, इमाम महदी का दौर आएगा, दज्जाल आएगा, बिल्कुल इसी तरह जो यहूदी और ईसाई किताब से ताल्लुक रखते थे, उन्हें पता था कि आखिरी पैगंबर आने वाले हैं, उनका नाम अहमद है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से वाकिफ थे। इसी तरह खदीजतुल कुबरा चूंकि आलिमा थी, वो तौरात ज़बूर इंजील पढ़ने के लिए उलमा के पास जाती थी, खवातीन के पास जाती थी, सो वो हमेशा मुताले में रहती थी, और उनका भी इंतजार था कि एक नबी आने वाला है, एक हस्ती आने वाली है। उस नबी की सिफात से वाकिफ थी, उनकी आमद का वो इंतजार करती थी, वाकिफ थी। और कारोबारी बंदा हमेशा वक्त से फायदा उठाता है। हजरत खदीजतुल कुबरा को जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेक नामी और शोहरत पहुंची कि अपने मक्का में एक नौजवान है जिसकी उम्र फकत अभी 25 साल है, मगर उनके इल्म के, अकल की, शोहरत की, विजडम पूरी दुनिया जानती है। बड़े बड़े सरदार उनके पास मशवरा लेने आते हैं, फैसले करवाते हैं, और हल्फुल फजूल और दीगर सारी बातें हजरत खदीजतुल कुबरा तक पहुंच चुकी थी। हुजूर की इतनी नेक नामी शोहरत, आपकी सदाकत और अमानत सुनकर वो बेहद मुतासिर थी। अब कारोबारी थी, इतनी बड़ी कंपनी की मालिक थी। आपने अपने गुलाम के जरिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि हमें खुशी होगी कि अगर आप हमारी कंपनी को ज्वाइन करें, आप मेरा माल ले जाएं, तो जितने शेयर मैं आम ताजरों को देती हूं आपको डबल दूंगी, जितना मुनाफा मैं आम लोगों को दूंगी आपको डबल दूंगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरखास्त की, मेरे आका ने अपने हल्के में मशवरा किया और खदीजतुल कुबरा की ऑफर को कबूल कर लिया। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजतुल कुबरा से माल लिया, तय हो गए कारोबार कि क्या मुनाफा होगा, कैसे हो गए, चले गए। हजरत खदीजा ने अपने सबसे वफादार मुलाजिम गुलाम मैसरा को हुजूर के साथ भेजा कि जाओ और इस कारोबारी टूर में मोहम्मद बिन इब्ने अब्दुल्ला का मुकम्मल ख्याल रखना है, खिदमतगार के तौर पर भेजा। काफिला चला गया, ये बसरा, बगदाद बसरा की तरफ मंडियों में गया, वापस आया। जो वापस तारीख थी तो एज ए ओनर हजरत खदीजतुल कुबरा अपने मकान के बाला खाने यानी छत के ऊपर वाले हिस्से पे खड़े होकर काफिलों की आमद, आने और जाने की निगरानी करती थी। बाला खाने में खड़ी है कि वो काफिला जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लीड फरमा रहे थे वो वापस आ रहा है। आप देख रहे हैं कि अचानक देख के हैरान हो गई कि पूरा काफिला अरब की तपती दोपहर में है, तपती धूप में है, दोपहर थी, धूप पड़ रही है, पूरे काफिले पर धूप है, और एक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ऊंट पर सवार है उस पर साया है। वो बड़ी हैरान हुई इस मंजर को देखकर। आसमान की तरफ देखा तो एक सायबां, एक चादर, एक टेंट दो फरिश्तों ने पकड़ा हुआ है और हुजूर पर साया किया हुआ है। मुतासिर पहले थी, सिफात पहले सुन चुकी थी, और आज ये अजीब मंजर देखा कि फिजा में आप पर एक सायबां और टेंट फरिश्तों ने पकड़ा हुआ है। बस उसी वक्त से कैफियत बदल गई, इंतजार करने लगी। काफिला आया और हिसाब किताब लिया तो नफा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माल का नफा पहले से कई गुना ज्यादा था। वो मैसरा से पूछा, मैसरा सफर का हाल बताओ, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला की तिजारत बताओ। का मालिकन, इस मोहम्मद बिन अब्दुल्ला नौजवान ने न किसी के साथ ज्यादती की है, न रेट ज्यादा लिया है, न माल के बारे में झूठ बोला है,
پھر بھی نفع زیادہ ہوا ہے، منڈی میں جانے کی دیر ہوتی تھی کہ سارا مال بک گیا، اور باقی بھی جو محیر العقول چیزیں رستے میں دیکھی تھیں، حضور کی معجزات دیکھے تھے، وہ سارے بتا دیے۔ اور پھر پوچھا میسرہ، میں نے تمہیں بھیجا تھا کہ محمد کا رستے میں خیال رکھنا۔ میسرہ کہتے ہیں مالکان کیا کہتی ہو، میں کیا خیال رکھتا، وہ ایسی ہستی ہیں کہ انہوں نے پورے قافلے کا خود خیال رکھا ہے، ہر ایک کی ضروریات کا، ہر ایک کی پریشانیوں کا۔ واپس پلٹے ہیں تو قافلے کے جتنے لوگ ہیں ان کے دل میں اب محمد بستے ہیں، وہ سارے محمد مصطفیٰ کے عاشق بن گئے ہیں۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ تعارف پہلے تھا، متاثر پہلے تھیں، اور سب کچھ وہ جو علم حاصل کیا تھا تورات زبور انجیل کا، وہ جو نبی کی نشانیاں تھیں وہ دل میں مچلنے لگی۔ بس دیر نہ کی، اگلے ہی دن اپنی وفادار سہیلی، اپنی نوکرانی لونڈی نفیسہ کو بھیجا کہ جائیے حضور صلی اللہ علیہ۔ یہاں آپ یاد رکھیں کہ حضرت خدیجہ کا اتنا بلند سٹیٹس تھا کہ مکہ کے بڑے بڑے رئیس نے کئی بار رشتے بھیجے، منت سماجت کی کہ آپ ہمارے ساتھ رشتہ کیجئے، ہم آپ کی خدمت کریں گے، آپ کی کمپنی کو سنبھالیں گے، مگر آپ نے کسی کے لیے ہاں نہ کی، اور سٹیٹس بلند اتنا تھا کہ کسی کی جرت نہ تھی کہ بزور کر سکے۔ اتنے لوگوں کے رشتے اور بڑے بڑے رئیس سرداروں کے رشتے، آج خدیجۃ الکبریٰ نے خود درخواست بھیجی اور نفیسہ کو بھیجا کہ محمد مصطفیٰ کی خدمت میں درخواست کیجئے کہ لوگ میرا رشتہ مانتے ہیں، میری منت سماجت کرتے ہیں۔ آج خدیجہ جو اس اتنی بڑی کمپنی کی مالک ہے، وہ آپ سے درخواست کرتی ہے کہ مجھے اپنے نکاح میں لے لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس کمپنی کی مالکن کے، جس کمپنی کا مال لے کے آپ گئے تھے، اس کی مالکن کی جب آفر آئی تو میرے آقا نے فوراً ہاں نہیں کی۔ حضور نے فرمایا میں اپنے بڑوں سے مشورہ کروں گا پھر بتاؤں گا۔ اور پتہ ہے حضور کے بڑے کون تھے؟ میرے آقا نے اپنے چچا جان سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، آپ سے مشورہ کیا، اور پھر میرے آقا نے اپنے چچا جان حضرت ابو طالب کو بلایا، آپ سے مشورہ کیا۔ تو دونوں حیران ہوئے کہ خدیجہ نے خود آپ کو پیغام بھیجا ہے، دنیا منتظر ہے کہ وہ کس سے نکاح کرتی ہے۔ بھتیجے، خدیجہ نے آپ کو خود پیغام بھیجا، ہم ان کے کردار سے واقف ہیں، خاندان سے واقف ہیں، صلاحیت سے واقف ہیں۔ اس جیسی پرسنالٹی عرب میں نہیں ہے، اس جیسا ایڈمنسٹریٹر عرب میں نہیں ہے، اس جیسی پاک خاتون عرب میں نہیں ہے کہ خدیجۃ الکبریٰ کو اسلام قبول کرنے سے پہلے عرب سوسائٹی طاہرہ کہتا تھا۔ وہ عربی جو عورت کو بازار میں بکری کی طرح بیچتے تھے، مجبور تھے کریکٹر کوالٹیز حضرت خدیجہ کے کہ حضور کے نکاح میں آنے سے پہلے لوگ آپ کو طاہرہ کہتے تھے، نیٹ اینڈ کلین، صاف۔ دنیا کہتی تھی کہ جو کریکٹر کے لحاظ سے کلین ہے، صاف ہے، پاک ہے، وہ خدیجہ ہے۔ گویا حضرت ابو طالب نے فرمایا اسے تو دنیا طاہرہ کہتی ہے، بھتیجے دیر نہ کیجیے۔ حضور نے ان کو اجازت دے دی کہ جائیں، چچا جان آپ بات کریں۔ حضرت ابو طالب اور حضرت حمزہ ان کے گھر گئے، ان کے چچا عمروں سے بات کی، نکاح کا وقت طے ہو گیا، یہاں سے یہ خاندان گیا، وہاں سے وہ خاندان گیا، اور نکاح جب ہونے لگا، نکاح کا خطبہ بھی حضرت ابو طالب نے پڑھا، اور حق مہر 500 درم طلائی یعنی گولڈ کے، سونے کے درم حق مہر طے ہوا، اور حضرت ابو طالب نے 500 درم اپنے بھتیجے کے لیے اپنی طرف سے ادا کیا۔